वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जनाब मुर्तज़ा गुलफ़ाम साहब, आपने छत्तीसगढ़ इंडिया से ये सवाल किया है कि अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर के बारे में बताएं। इस सवाल का जवाब अर्ज़ कर रहा हूँ मैं, यानी उलमाए अहले सुन्नत और आवाम अहले सुन्नत का अदना खादिम मुफ्ती मोहम्मद शाहिद बरकाती मेरठी। देखिए, अम्र बिल मारूफ़ का माना है किसी को अच्छी बात करने को कहना, जैसे किसी से नमाज़ पढ़ने को कहना, और नही अनिल मुनकर का मतलब है बुरी बातों से मना करना। ये दोनों काम हस्बे इस्तिताअत हर मुसलमान पर फ़र्ज़ हैं, और इसको छोड़ने के बड़े नुक़सानात और अज़ाब हैं कि जब गुनाहगारों को उनके गुनाह की वजह से अज़ाब होगा तो उनको गुनाह से रोकने की कोशिश न करने की वजह से नेकों को भी अज़ाब हो सकता है। हाकिमों, कौम के चौधरियों, ज़मींदारों वग़ैरह बाअसर और हैसियतदार लोगों पर अपनी ताकत व क़ुव्वत, रुतबे और हैसियत के ज़रिए अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर करना लाजिम है। और अहले इल्म पर ज़बान व कलम से, और जो अवाम न हाथ से अम्र नहीं करने की हिम्मत रखते हैं न ज़बान से जुर्रत रखते हैं, उनको दिल में बुरा मान लेना काफ़ी है। अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर की कई सूरतें हैं। कभी अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर वाजिब होता है, कभी सिर्फ अफजल और कभी छोड़ना अफजल होता है। अगर यकीन या गालिब गुमान है कि बात मानी जाएगी तो अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर वाजिब है और छोड़ना गुनाह है। अगर गालिब गुमान यह है कि तरह तरह की तहमतें लगाई जाएंगी, गालियाँ दी जाएंगी, तो ना करना अफजल है। अगर ये मालूम है कि मार डाला जाएगा और उससे सब्र ना हो सकेगा या इसकी वजह से फितना फसाद पैदा होगा, आपस में लड़ाई ठन जाएगी, तब भी ना करना अफजल है। और अगर ये मालूम हो कि सब्र कर लेगा तो बुरे काम से मना करे, अल्लाह के नज़दीक मुजाहिद माना जाएगा। और अगर मालूम है कि न मानेंगे, न मज़कूरा सूरतें पेश आएंगी, तो अफजल है कि अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर करे। अगर मार डाले जाने के अंदेशे के बावजूद अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर किया और मार डाला गया तो शहीद है। अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर के लिए 5 चीज़ें ज़रूरी हैं कि कौन, कब और कैसे कर सकता है। नंबर 1, इल्म ज़रूरी है, क्योंकि जिसे इल्म ही ना हो वो इस काम को अच्छी तरह अंजाम नहीं दे सकेगा। नंबर 2, इस काम से मकसूद अल्लाह की रज़ामंदी और हक़ बात की बुलंदी होनी चाहिए। नंबर 3, शफ़क़त और मेहरबानी से काम ले और नरमी से बात करे कि नरमी के जो फ़वाइद हैं वो सख्ती से हासिल नहीं हो सकते। सब्र और बुर्दबारी होनी चाहिए कि अगर बात ना मानी जाए तो ना उदास हो ना गुस्सा करे। नंबर 5, जो बात दूसरों को कहनी है ख़ुद भी उस पर अमल करे, वरना कुरान के उस हुक्म के तहत आ जाएगा कि लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून कबुरा मक़तन इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून। क्यों कहते हो वो बात जिसको तुम खुद नहीं करते। अल्लाह के नज़दीक नाखुशी की बात है ये कि ऐसी बात कहो जिसको खुद ना करो। और कुरान करीम में ये भी है, अतअमुरून अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम, यानी क्या लोगों को तुम अच्छी बात का हुक्म करते हो और अपने आप को भूले हुए हो। अवाम को नहीं चाहिए कि काजी, मुफ्ती या मशहूर मारूफ आलिम दीन को अम्र बिल मारूफ करे कि ये अदब के ख़िलाफ़ है। मिसाल मशहूर है, ख़ताए बुज़ुर्गां गिरफ्तन ख़तास्त, यानी बड़ों की गलतियाँ पकड़ना भी गलती है। और कभी ऐसा होता है कि ये हज़रात किसी ख़ास मसलहत से कोई काम करते हैं जिस तक आवाम की समझ नहीं पहुँचती, और ये शख्स समझता है कि जैसे हमने किया इन्होंने भी किया, हालांकि दोनों में बहुत फ़र्क होता है। ये हुक्म उन उलमाए किराम के मुताल्लिक़ है जो शरई अहकाम के पाबंद हैं, और इत्तिफ़ाक़न कभी कभार ऐसी चीज़ ज़ाहिर हो गई जो आवाम की नज़र में बुरी मालूम होती है। वो लोग मुराद नहीं जो हलाल और हराम की परवाह नहीं करते, इल्म और उलमा का नाम बदनाम करते हैं। उनको रोकना भी चाहिए, टोकना भी चाहिए, और फासिक मौलिन की हद तक पहुँच जाए तो फिर उनकी तौहीन भी ज़रूरी है। जिसने किसी को बुरा काम करते देखा और ख़ुद ये भी उस बुरे काम को करता है, तब भी उसको उस बुरे काम से रोके, क्योंकि इसके ज़िम्मे 2 चीज़ें वाजिब हैं, एक तो बुरे काम को छोड़ना और दूसरे को बुरे काम से रोकना। अगर एक वाजिब पर अमल नहीं है कि बुरा काम नहीं छोड़ता है, तो कम अज़ कम दूसरे वाजिब पर अमल क्यों छोड़े, यानी दूसरों को बुराई से रोकना क्यों छोड़े। कुरान और हदीस में अम्र बिल मारूफ़ के बारे में खूब आया है
قرآن کریم پارہ نمبر 4 میں سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 104 اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یعنی تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہونے چاہیے جو بھلائی کی طرف بلائیں، اچھی بات کا حکم دیں اور بری بات سے روکیں، اور یہی لوگ کامیابی پانے والے ہیں۔ اسی کی آیت نمبر 110 میں ارشاد ہوا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، یعنی تم بہتر ہو ان سب امتوں میں جو لوگوں کے لیے ظاہر ہوئی، بھلائی کا حکم دیتے اور برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ ایک اور جگہ پر سورہ لقمان شریف کے اندر پارہ نمبر 21 سورہ لقمان شریف کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہا عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور، یعنی حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا بیٹے نماز قائم رکھ اور اچھی بات کا حکم دے اور بری بات سے منع کر، اور جو تکلیف اور نقصان تجھے پہنچے اس پر صبر کر، بے شک یہ ہمت کے کام ہیں۔ حدیثوں میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی بہت تاکید آئی ہے اور اس کے خلاف کرنے کی مذمت فرمائی گئی ہے۔ مسلم شریف میں حدیث نمبر 78/49، ابن ماجہ شریف میں حدیث نمبر 4013 سیدنا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من رآ منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ وإن لم یستطع فبقلبہ وذلک ضعف الایمان، یعنی میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تم میں جو شخص بری بات دیکھے اسے اپنے ہاتھ سے بدل دے، اور اگر نہ کر سکے تو اپنی زبان سے روکے، اور اگر نہ کر سکے تو دل میں برا جانے، یہ کمزور ایمان والا ہے۔ ترمذی شریف میں حدیث نمبر 2169 سیدنا حضرت حذیفۃ الیمان رضی اللہ عنہ سے ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدہ لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عقابا منہ ثم تدعونہ فلا یستجاب لکم، یعنی قسم ہے اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یا تو تم اچھی بات کا حکم کرو گے اور بری بات سے منع کرو گے، یا اللہ تم پر جلد اپنا عذاب بھیجے گا، پھر دعا کرو گے اور تمہاری دعا قبول نہ ہوگی۔ ابو داؤد شریف میں حدیث نمبر 4338، سنن کبریٰ امام بیہقی میں حدیث نمبر 20189، شعب الایمان امام بیہقی میں حدیث نمبر 7145، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصي يقدرون على ان يغيروا فلا يغيروا الا اوشك ان يعمهم الله منه بعقاب، یعنی جس قوم میں گناہ ہوتے ہوں اور وہ لوگ بدلنے پر قادر ہوں پھر بھی نہ بدلیں تو قریب ہے کہ اللہ ان سب پر عذاب بھیجے۔ کتاب الزہد والرقاق امام عبداللہ بن مبارک میں حدیث نمبر 1352، کتاب الفتن امام نعیم بن حماد میں حدیث نمبر 1742، مسند امام ابن ابی شیبہ میں حدیث نمبر 586، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ان اللہ تعالی لا يعذب العامة بعمل الخاصة حتى يروا المنکر بین ظہرانیہم وهم قادرون على ان ينکروه فلا ينکرونه فاذا فعلوا ذلك عذب اللہ تعالی الخاصة والعامة، یعنی چند برے لوگوں کے عمل کی وجہ سے اللہ سب کو عذاب نہیں کرے گا مگر جب کہ وہاں بری بات کی جائے اور وہ لوگ روکنے کی قدرت رکھتے ہوں اور نہ روکیں تو اب عام خاص سب کو عذاب ہوگا، یعنی اچھے اور برو سب کو عذاب ہوگا۔ جواب پورا ہوا۔ درست اور حقیقت بات کا بہتر اور زیادہ علم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے۔ اللہ تعالیٰ صحیح کہنے، سننے، سمجھنے، یاد رکھنے، عمل کرنے، حق پہچاننے، ماننے، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے۔ جو حضرات ہمارا یہ آڈیو سن رہے ہیں اور ہم سے کوئی دینی، علمی، ضروری تحقیقی سوال کرنا چاہتے ہیں، ہمارا نمبر ہے 9358714445 9358714445۔ انڈیا کے باہر سے کانٹیکٹ کرنے والے نمبر سے پہلے +91 یا 0091 لگا لیں، یہی ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔